हेलो मेरी बटर कप्स, कैसे हैं आप सब लोग। आपके होस्ट तो बिल्कुल ठीक है। हम अपना नॉवल खूबसूरत इंतकाम पढ़ रहे हैं जिसके राइटर का नाम है सूफिया कुरैशी। तो अब तो नॉवल एक नया रुख लिया है, तो चलें बगैर इस इंतजार के देखते हैं आगे क्या होता है। किस नंबर 7। हाँ, ये सच है, मैंने तुम्हें हर्ट किया, लेकिन कोई मेरी वजह से खुद को तकलीफ पहुंचाई मुझे बिल्कुल मंजूर नहीं। मैं गिल्टी हूँ, मैं तुम्हें सिर्फ एक कजन की तरह समझती हूँ, और एज अ लाइफ पार्टनर बहुत मुश्किल था मेरे लिए। मेरा कहने का मतलब वो नहीं था जैसा तुम समझे थे। मोहतरमा, कहने और सुनने में कोई फर्क नहीं होता। मोहब्बत में रोंदा हुआ हरासा मैं, मुझे अपने गुजरे हुए याम से नफरत है। शारी, कभी कभार हम गलत नहीं होते, बस हमारे पास वो अल्फाज नहीं होते जिससे हम खुद को दुरुस्त साबित कर सके। अल्फाज तो दर्जा दोम पर आते हैं। अव्वल तो यह है कि मैं तुम्हारे लहजे की सख्ती अभी तक नहीं भूला। मैंने कहा ना, मैं गिल्टी हूँ, मुझे अंदाजा हो गया है जब आप किसी को चाहते हो वो आपसे रूडली बिहेव करे तो कितना हर्ट होता है। ओके, खुदा हाफिज, मुझे काम पर जाना है। और गुफ्तगू मुख्तसर हो तो ज्यादा अच्छा होता है, क्योंकि तवील गुफ्तगू अक्सर बिगड़ जाया करती हैं। वो सिर्फ ये कहकर कॉल ड्रॉप करने को ही था। सुना है इंसान जब लाजवाब होता है तो उसे खुद के नजदीक बहुत से गैर जरूरी काम नजर आने लगते हैं। इतनी बेमुरवती भी अच्छी नहीं होती। बहरहाल वो गहरी सांस भर गई थी। शारिक, मुझे अब भी गुमा है कि तुम चाहते हो मुझे, मगर मैं तुम्हें फिर भी मुयस्सर नहीं आऊंगी। ये तुम्हारी भूल है मीनल बीबी। जल्द मुलाकात होगी, खुदा हाफिज। ओ, अब तो जल्द मिलना पड़ेगा, क्योंकि सुना है इन खूबसूरत आंखों में मेरा अक्स नजर आता है। सदमे से खुश फहमियां बहुत पालनी है तुमने। खैर, भाड़ में जाओ वाला परवाही से बोली। हाँ हाँ, जब तुमने मेरी मोहब्बत को ठुकराया था मैं जब से खुद को भाड़ में ही समझता हूँ। अब वो लाइन ड्रॉप कर चुका था। साइको बोंगा, वो तनमिला कर बोली थी। आखिरी नजर लॉन में अभी भी बैठे अपने सितमगर पर डालकर वो अंदर आ गई थी, जो अब शायद मोबाइल पर किसी से चैटिंग कर रहा था। पैरों को छूती हरे रंग के इम्तिजाज की फ्रॉक पर हम रंग आंचल का घूंघट निकाले ईचल येलो रंग के दुपट्टे के साए तले लड़कियों के निर्गे में सहज सहज कर चलती आ रही थी। रंगों बू का उमड़ता तूफान शाह पैलेस के दान में उतर आया था। 400 लहराते रंगीन आंचल दिखाई दे रहे, धीमे सुर में उठते गानों का शोर, बेफिक्री के कह के दबी आवाज में सरगोशियां। रस्म मेहंदी की तकरीब शाह पैलेस के वसी और रेस अलान में मुनक्किद की गई थी। लान की सजावट पिंक और पर्पल लाइटिंग के साथ येलो ऑफ व्हाइट ग्रीन कलर की खूबसूरत थीम से काफी नफीस अंदाज में की गई थी। सुबह से शाम तक शारिक ने अपनी निगरानी में लॉन की सजावट के इंतजामात का जिम्मा बखूबी अंजाम दिया था, जो जहां के खूबसूरत डेकोरेशन से ही अंदाजा लगाया जा सकता था। कई रंगों से नक्शो निगारी किए गए फ्लोर पर फासले फासले पर एक ब्लॉक छोड़कर दायरे में बनी थाल में सजी छोटी छोटी मेहंदी की पटकियां जिसमें दिए जल रहे थे, और उसके अतराफ में ढोल बने हुए, और एंट्रेंस से लेकर स्टेज तक गुलाब रैंप लगा हुआ था, और उसका थोड़ा दाएं जानिब डांस फ्लोर बनाया गया था। स्टेज पर गेंदे और सफेद मोती की कलियों से सजाए गए झूले पर अर्जम और ईशल को बिठाया गया था। स्टेज के नीचे खड़ा आरिस डीएसएलआर में एक एक लम्हे को कैद कर रहा था। दो दिया नाजुक कुलाइयों में भर भर कर चूड़ियां पहने, रेशमी दराज जुल्फे कमर पर खुला छोड़े, आड़ी मांग पर झूमर टिकाए, मुतनासिब से मेकअप पर अपने दो आश्ता हुसन से यकसा वाकिफ, जिसका अंदाजा उसे खुद पर पड़ती लातदाद सराहती नजरों से भी हो रहा था, लेकिन जिसके लिए वो इतना सजी समरी थी वो उसे कहीं दिखाई नहीं दे रहा था। तूबा प्रिशे के हमरा मेहमानों से मिलते हुए उसकी नजरें बस एक ही चेहरे की में तलाशी थी, मगर वो कहीं नहीं था। अपने सितमगर की तलाश में कई बार उसकी नजरें बार बार एंट्रेंस पर उठ रही थी। जब भी वो उसे वहां आता हुआ दिखाई दिया था, ब्राउन कमीज शलवार जो उसके मजबूत तवाना जिस्म पर काफी जच रहा था, पेशावरी खेड़ी पहने, बालों को पीछे की तरफ अच्छे से सेट किए, लेकिन उसने देखा उसके हमरा एलिश भी थी, जिसे देखकर वो नफरत से लब बेंच गई थी। हमेशा की तरह बेतुकल्फी इख्तियार किए हुए वो मगरूर बना उस पर एक नजर डालना भी गवारा नहीं कर रहा था। मुझसे नजरें फेर कर उसका गैरों से मिलना मेरे तड़पे हुए दिल को तड़पा रहा है। आपको पता है मीर मामू कहाँ है? मैं उन्हें कब से तलाश कर रहा हूँ, लेकिन वो मुझे कहीं दिखाई नहीं दे रहे। उसे सबसे अलग गोशे में खड़े देखकर वो अचानक उसके पास आकर बिना बात के तहमीद बांधे अपनी मतलाशी नजरें लोगों के हजूम पर जमाई संजीदगी से इस्तफसार कर रहा था। यकदम चौंक कर उसने अपनी जरा पलकें उठाकर खुद के साथ जरा सा फासला कायम किए खड़े वजीर शख्स को देखा था, जिसकी नजरें अभी भी हजूम पर थी। कुछ हैरानगी से तो कुछ खुशी से ब्राउन कांच की सी बड़ी बड़ी सहराना आंखें और फैली थी। उसे खुद से मुखातिब करने पर धड़कनें फौरन मुतनशर हुई थी। वहां वो अपने धक धक करते दिल को धड़कनों को संभालने की कोशिश में थी, और यहाँ वो उसके जवाब के इंतजार में था। मैं आपसे कुछ पूछ रहा हूँ। उसने उसकी आंखों के सामने चुटकी बजाई तो जैसे उसे कुछ होश आया था। सॉरी, मैं आपकी मम्मा को नहीं जानती। इसकी बात पर होश तो जैसे उसे भी आया था। वो गलत बंदे से शायद गलत ही सवाल पूछ रहा था, और सॉरी, मैं किसी और से पूछ लेता हूँ। सिर्फ उसके सामने चेहरे हमेशा की तरह वही असद संजीदा तसुरात लिए एक रस्मी सी भी मुस्कुराहट पास करने की जहमत किए बगैर वो कहकर थोड़ा आगे ही बढ़ा था कि फिर उसकी जानिब पलट कर फिर उसे मुखातिब हुआ। वेल, अगर आप मेरी मम्मा को जानती भी होती तो मेरे ख्याल से आपने जब भी यही कहना था कि मुझे नहीं पता, क्योंकि मेरे ख्याल से आपको कभी कुछ पता होता कब है। तकरीबन आधे घंटे से तो उन्हें पूरे हाल में ढूंढ रहा था। हालांकि उससे उनसे कोई खास काम नहीं था, सिर्फ एक गेस्ट मेंबर से मिलवाना था। अब उस पर झंझलाहट तारी हो चुकी थी, क्योंकि वो सबसे तकरीबन सबसे ही पूछ चुका था उनके बारे में, लेकिन उसे उन सब का जवाब भी उस जवाब से मुख्तलिफ लेकिन कुछ मिलता जुलता ही मिला था। नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं। आपको ऐसा क्यों लगता है कि मुझे कभी कुछ पता नहीं होता? इस बात पर उसका अंदाज खासन बुरा मानने वाला था। वो कन अखियों से मगर देख उसे ही रही थी। मुझे तो ऐसा ही लगता है। नहीं, ऐसा हरगिज नहीं है। वो फिर बजिद हुई। मुझे सब पता होता है। अच्छा, तो फिर जरा मुझे
یہ تو بتائیں آپ کو کیا پتا ہے؟ وہ وہیں پھیل کر کھڑے ہو کر دونوں ہاتھ سینے پر باندھے سنجیدگی سے مگر شریر سے انداز لیے پوچھ رہا تھا۔ اس کے اس استحقاق زدہ انداز پر مقابل کو سب سے پہلے اس کا خود کو پہچان لینے کا خدشہ دل میں جگا تھا۔ تبھی وہ انجان بنتے ہوئے یہ سوال پوچھ بیٹھا تھا۔ شاید وہ تو جیسے اس کے پوچھنے کے انتظار میں تھی، اس لیے وہ فوراً نان سٹاپ بولنا شروع ہو چکی تھی، اور مقابل کو اس کا یہ انداز بہت ہی نیا لگا تھا، اس لیے وہ حیرانگی سے اسے دیکھ رہا تھا۔ پنجاب میں ڈینگی کے مریضوں کی تعداد 5,000 تک پہنچ گئی ہے۔ ایک نوجوان نے پریشر کوکر سے شادی کر لی۔ نوجوان کا کہنا ہے پریشر کوکر زیادہ بات نہیں کرتا اور کھانا اچھا پکاتا ہے۔ واٹ؟ وہ شوق زیادہ سا پوری طرح اس کی جانب متوجہ ہوا۔ جی آپ کہہ رہے تھے نا مجھے کچھ نہیں پتا ہوتا، دیکھیں میں سب بتا رہی ہوں۔ بھاری لہنگے میں ملبوس دوپٹے کا پلو انگلی میں لپیٹتے ہوئے، آنکھیں نچاتے ہوئے، معصومیت سے کہتے ہوئے وہ سارے ریکارڈ توڑ چکی تھی۔ مقابل ابھی بھی حیرتوں کے سمندر میں غوطہ زن اس کے انداز پر جوابی کارروائی کرنے کا سوچ ہی رہا تھا کہ وہ اسے لب کشائی کا موقع دیے بغیر پھر کسی نیوز رپورٹر کی طرح بریکنگ نیوز دینا شروع ہو چکی تھی۔ صرف مائک پکڑنے کی کسر رہ گئی تھی، اور مجھے یہ بھی پتا ہے کہ آصف زردانی نانا اور بلاول ماموں بن گئے ہیں۔ شوہر گنجا تھا، نئی نویلی دلہن نے طلاق کا مطالبہ کر لیا۔ فوٹوگرافر نے شادی پر کھانا نہ دینے پر دلہے کے سامنے تمام تصاویر ڈیلیٹ کر دی۔ بیوی کو جب بھی نہانے کا کہا جائے تو وہ لڑنا شروع ہو جاتی تھی۔ شوہر نے طلاق دے دی۔ 2 انگلیوں کو باہم ملا کر پیشانی رگڑتے ہوئے سر کو خفیف سی جنبش دیے وہ یہی سوچ رہا تھا کہ یہ چھان چھان کر ایسی خبریں لائی کہاں سے ہے۔ لڑکا رات کو اپنی معشوقہ سے ملنے گیا اور پکڑا گیا۔ لڑکی کے گھر والوں نے چترول کے بعد نکاح کر دیا۔ ملک میں سونے کی قیمت میں ہوش ربا اضافہ، پاکستان روپے کی قدر میں کمی اور ڈالر مزید مہنگا ہو گیا، اور از اٹ ناٹ انف؟ اس کا ارادہ اپنی بریکنگ مزید آگے جاری رکھنے کا تھا، جب بھی وہ اس کی زوردار دھار پر جی کان سے کام پھوٹی تھی اور جلدی سے زبان تانتوں تلے دبا گئی تھی۔ وہ اس کے سامنے شاید کچھ زیادہ نہیں، حقیقتاً بہت ہی زیادہ اور فضول بول گئی تھی۔ ازم ایشر کے دیگر فنکشنز کی طرح برات بھی بخیر و عافیت اچھے سے نبٹ گئی تھی۔ زہیب ہاؤس میں گہما گہمی کا سما تھا، رونق عروج پر تھی۔ تیری مہندی وہ دیکھیں گے، اپنا دل رکھ دیں گے، مہندی ہے رچنے والی ہاتھوں میں گہری لالی، کہیں سکھیاں اب کلیاں ہاتھوں میں کھلنے والی ہیں۔ گائز یہ سانگ آ گیا اور آپ لوگ اس کو خود پڑھ لیجئے گا۔ وہ بے سود سی بیٹھی اپنے پھول بوٹوں سے سجائے ہنائی ہاتھوں کو تک ہی رہی تھی، جہاں توبہ ابھی آخری مرحلے پر تھی۔ پاس ہی براجمان ایشل پریشر رابعہ حریمہ کی منہل کے ساتھ شوخیاں بھی جاری تھی۔ ہر ماں باپ کی طرح زہیب شاہ اور سمیرہ کو بھی بیٹی بیانے کے فرض سے سبکدوش کرنے کی دیدنی خوشی کے ساتھ اپنی لاڈلی کی جدائی سہانے روح لگ رہی تھی۔ ضبط کے پیمانے لبریز ہوئے تھے، کمرے کی فضا میں غمگین کی سی قحط چھا گئی تھی۔ نم آنکھوں کے ساتھ زہیب شاہ منہل کو سینے سے لگائے بیٹھے تھے، جس کی ان گنت آنسو باپ کے گوش میں پلکوں دہلیز پار کر کے ٹوٹ کر بکھر رہے تھے۔ کمرے میں گپت تاریکی کے بسیرے کے ساتھ فضا میں گہرے سکوت کا راج تھا۔ گھنٹوں منہ دیے ان کے گرد بازو لپیٹے نیچے بیڈ کے پاس فرش پر دراز بیڈ کے سائڈ سے ٹیک لگائے ہچکولا کھاتے وہ وجود کی سسکیوں کی مدھم آوازیں ارتعاش پیدا کر رہی تھی۔ رنج و عالم کے گہرے سائے اس کے سبھی چہرے پر رقم تھے۔ مجھ میں اتنا حوصلہ ہرگز نہیں تھا کہ میں اپنی محبت میں کسی تیسرے کو برداشت کرتی۔ میں نے اپنی محبت رائگاں کر دی، شکستہ وجود پر کر کسی کیفیت سے لاحق تھی۔ رونے کے باعث سرخ آنکھیں چہرے کو پرسوز بنا رہی تھی۔ حسرت بھری نگاہوں سے ہنائی ہاتھوں کو دیکھا۔ مہندی کے نقوش و نگار میں بڑا سا درج اپنے ہونے والے شوہر کے نام پر اسے اپنا دل اجلتا ہوا محسوس ہوا۔ دل کی کسی اور کے نام پہ دھڑکنا اور ہاتھوں میں کسی اور کے نام کی مہندی رچی ہونا، اس نے ایسا تو بالکل نہیں سوچا تھا۔ آنکھیں اشکوں سے لبریز کیے وہ ماتم کنا تھی۔ وہ کمرے میں موجود تقریباً ہر چیز کو ٹھیس نحس کر چکی تھی۔ بیڈ کی پوری بیڈ شیٹ بکھری ہوئی تھی اور تکیے اور کشن ادھر ادھر پڑے قالین کو سلامی بخش رہے تھے۔ ڈریسنگ ٹیبل پر موجود آرائش سنگار کی چیزیں بھی اپنی مالکن کی محبت ہونے کے باوجود اسی کے ہاتھوں بے درد موت کا شکار بنی تھی۔ کانچ کی زخمی پرفیوم کی بوتلیں قالین پر قطرہ قطرہ جذب ہوتی جا رہی تھی، جس کی مہک کمرے کی فضا میں سما گئی تھی۔ سورج اپنے ساتھ کئی جلوے لے کر طلوع ہوا تھا۔ آج برات تھی، گھر میں ایک تفریح سی مچی ہوئی تھی۔ کمرے کی ابتری حالت سے زیادہ وہ اسے بکھرا ہوا دیکھ کر ششدر رہ گئی تھی۔ رات بھر رونے سے یہ ہوا سو وہ تیز بخار میں پھنک رہی تھی۔ منہل وہ نہ جانے اور کتنی دیر اس حالت میں رہتی۔ اپنے نام کے پکار پر اس کا سر اٹھا کر دیکھا تو سامنے ایشر کو پایا۔ چہرہ آنسوؤں سے تر سرخی لیے ہوئے تھا، آنکھیں اور پپوٹے سجے ہوئے تھے اور باری ہو رہے تھے۔ سرخ متورم آنکھیں شب بیدار کی نمار تھیں۔ اسے خود پر کوئی اختیار نہیں تھا، سانسیں ناہموار تھیں۔ لبوں پر تشدد کرنے سے اس میں سے رستہ خون پیڑی بن کر جم گیا تھا۔ ایشر وہ میرے نصیب میں نہیں تھا، میری مانگی ہوئی دعائیں بے اثر ٹھہری تھی۔ ایشر میں نے تب تک اسے اپنی دعاؤں میں شامل رکھا جب تک مجھے یقین تھا کہ وہ میرا ہے، لیکن وہ تو کسی اور کا ہے۔ بھلا میں کیوں اس کی زندگی خراب کروں؟ میں نے اپنے دل میں بسی یک طرفہ محبت کو آزاد کر دیا۔ ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا، جیسا آپ سوچیں ویسا ہی ہو۔ میں نے تو محبت کے ہر احساس کو بس محسوس کیا تھا، انہیں تو کبھی احساس بھی نہیں ہوا ہوگا۔ میں ان سے کتنی محبت کرتی ہوں، پاگلوں کی طرح انہیں چاہتی ہوں، انہیں دیکھتی ہوں تو جی اٹھتی ہوں، گھنٹوں تک بھی انہیں تکتی ہوں تو جی نہیں بھرتا۔ جب وہ دور ہوتے ہیں تو لمحے بھر کے لیے بھی ان کا خیال مجھ سے جدا نہیں ہوتا۔ دل تمنا کرتا ہے وہ پاس ہوں، پاس۔ اس کی آواز روندی ہوئی تھی، عجیب سے ہارے ہوئے انداز میں شدید جذباتیت سے وہ نہ جانے کیا کہہ رہی تھی۔ ایشا نے ایک گہرا سانس لیا تھا۔ وہ پچھلے دنوں سے رو کر تھک چکی تھی، ایسا کوئی ایک پل نہیں تھا جس میں اس کی آنکھیں خشک ہوئی ہوں۔
اس کا وجود لرزا رہا تھا. عشاء نے اسے قریب ہوتے ہوئے اس کا بازو تھامنا چاہا تو اس سے احساس ہوا کہ وہ حدت سے تپ رہی تھی. منہل تمہیں تو بخار ہے, وہ پریشانی سے بولی تھی, اور تھوڑی دیر میں ہمیں پارلر کے لیے بھی نکلنا ہے, یہ ٹیبلٹ کھا لو تاکہ تم کچھ بہتر فیل کرو. عشاء نے اسے سائڈ ٹیبل کی ڈرا سے ٹیبلٹ نکال کر پانی کا گلاس اس کی طرف بڑھایا تھا. وہ بڑے نڈال انداز میں اٹھ بیٹھی تھی. عشاء کی ہتھیلی سے ٹیبلٹ لے کر اس نے منہ میں رکھی تھی اور کانپتے ہاتھوں سے پانی سے بھرا گلاس عشاء کے ہاتھ سے پکڑا تھا. منہل تمہارے سسرال سے یہ ڈریس اور جویلری آئی ہے. جب بھی سمیرا کمرے میں داخل ہوئی تھی ان کے پیچھے ملازمہ بھی تھی جس نے بڑا سا ڈبہ اٹھا رکھا تھا. اب جلدی سے کچھ کھا لو, پھر عماد تم لوگوں کو پارلر چھوڑ آئے گا. اس کے اندر پھر اذیت اور طوفان امڑ بھرا. بے اختیار آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے. وہ شدت سے رونے لگی تھی. وہ کافی دن سے نوٹ کر رہی تھی منہل بہت گم گو اور اپنے آپ سے بے پرواہ ہوتی جا رہی تھی. جب سے شادی کی تاریخ پکی ہوئی تھی وہ اس وقت سے بولنا تو دور کی بات کھانا پینا بھی نہ ہونے کے برابر تھا. ایک غیر متوقع اور انچاہا رشتہ اس کی زندگی میں پیش آنے جا رہا تھا. بیٹی کو روتے دیکھ کر آنسو تو ان کی آنکھوں میں بھی جھلک آئے تھے. بے وقوف لڑکی, یہ دن تو ہر لڑکی کی زندگی میں آتا ہے. اس طرح روتے تھوڑی ہیں, وہ اسے خود سے لگائے مدبرانہ انداز میں سمجھا رہی تھی. انہیں لگ رہا تھا شاید وہ گھر سے دور جانے کی وجہ سے افسردہ ہے, لیکن کوئی اس سے پوچھتا کہ اس کے دل میں کیا قہر مچا ہوا ہے. شام کے سائے تیزی سے پھیل رہے تھے. دن بھر پوری افطار سے چمکتا سورج غروب ہوتا جا رہا تھا کہ ہر پرندے اپنے آشیانے کی جانب محو پرواز تھے. شہر کے مہنگے ترین پارلر کی بیوٹیشن نے اس کا کمسن نو خیز سراپا سجا کر آتش برپا کر دی تھی. دلہن بن کر تو عام سی لڑکی کو بھی نکھار آتا تھا. وہ پھر خوبصورتی میں اپنی مثال آپ تھی. سرخ بھاری سنہرے زر کے بھاری کام والے لہنگے میں زیورات سے سجی چھوٹی ستواں ناک میں بھاری نت کا ڈھیرا براؤن آنکھوں کی مہارت سے سجایا گیا تھا. سنہری دراز زلفوں کو جوڑے کی شکل میں لپیٹ کر بھاری کام دار دوپٹے اس پر سیٹ کر کے پنوں سے اٹیچ کیا گیا تھا جس میں کچھ تراشدہ وار لٹیں اس کے چہرے چھو رہی تھیں. ہونٹوں پر سجی سرخ رنگ کی لپسٹک اس کے حسن میں مزید اضافہ کر رہی تھی. اس کے چہرے پر جو بھی نگاہ ڈالتا پلٹنا بھول جاتا. پارلر سے سیدھا وہ لوگ حال پہنچی تھی. اس کی سجاوٹ بھی کافی نفیس انداز میں کی گئی تھی. بہت پیاری لگ رہی ہو ماشاءاللہ, ریما نے محبت سے کہتے ہوئے گلے لگایا تھا. جواباً منہل کو جبری مسکراہٹ دانستہ لبوں پر لانی پڑی تھی. بارات کا وقت ہو رہا تھا. وہ سب اسے برائڈل روم میں چھوڑتی ہوئی برات کے استقبال کے لیے نکل گئی تھی. محرون رنگ کی شیروانی زیب تن کے جس پر گولڈن ہی کام تھا. محرون ہی خصے پر محرون سکن قلعے, ہلکی بیئرڈ میں آنکھوں میں لوہی چمک کے لیے چہرے پر متبسم لیے اپنی شہزادی کو لینے بینڈ باجے کے ساتھ آیا تھا. انسان روئے تو آنسو بہتے ہیں, جب دل روئے تو لہو رستا ہے. لہو رنگ بھیگی آنکھیں ایک دوسرے سے سختی اختیار کیے پیوستہ لبوں کے ساتھ سرخ زرتار لمبے سے گھونگھٹ میں سر جھکائے وہ 3 سیٹر صوفے پر زہیب شاہ ولید شاہ کے درمیان میں بیٹھی تھی. سب بڑے سے وسیع برائڈل روم میں موجود تھے. قاضی صاحب بسم اللہ کیجیے, زہیب شاہ نے اشارہ کیا. نکاح کی کاروائی شروع کی جا چکی تھی. منہل زہیب ول زہیب شاہ آپ کو 5 لاکھ حق میں سکہ رائج الوقت شارق رضا احمد ولد مرتضیٰ کے نکاح میں دیا جاتا ہے. کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ خاموش فضا میں قاضی صاحب کی آواز گونجی تھی. یہ القاب اس کی سماعتوں میں سیسے کی مانند اترے تھے. اس کے دل میں ایک آرام سے اٹھ رہا تھا. منہل زہیب شاہ کو 5 لاکھ ہر مہر سکہ رائج الوقت شارق رضا احمد ولد احمد مرتضیٰ کے نکاح میں دیا جاتا ہے. کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ کچھ توقف کے بعد منہل کی جانب سے جواب دارت کی صورت میں قاضی صاحب نے پھر دہرایا. ولید شاہ کا شفقت بھرا ہاتھ اس کے سر پر ٹھہرا. نرمی سے زہیب شاہ کے ہاتھ کا دباؤ اس کے ہاتھ پر بڑا تو وہ ان کی طرف متوجہ ہوئی. قبول ہے, اسے ساکت دل بے ضرر بے تاثر لڑکھڑاتی آواز میں خود سے اپنی روح الگ کرتے ہوئے کہا تھا. خود کو کسی اور کا کرتے ہوئے سانسوں کی رفتار مدم ہوئی تھی. اپنی محبت کا خود سے ہی گلا گونڈ کر آج اس نے اپنے تمام ترخیرات کسی اور کو سونپ دیے تھے. منہل زوجہ رضا بننے تک کا سفر میں بے موت مری تھی. نہ جانے وہ مری تھی یا اس کے جذبات یا پھر اس کے آس پاس ٹھنڈے ترہانی ہاتھوں میں سے قلم پھسلے جا رہا تھا. بوقت دستخط کرتی اچھی خاصی گھبراہٹ کا شکار تھی. اتنے قلیل وقت میں زندگی سے کہاں لے آئی تھی. وہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی اس قدر جلدی کوئی اس کی زندگی میں شامل ہو جائے گا. نکاح نامے پر دستخط کرتے وقت آنکھوں میں مچلتی نمی مچل مچل کر اس کے گال بھگونے لگی تھی. شارق نے منہل کو محرم کے روپ میں سوچا تھا. یہ اس کے احساس کتنا پاکیزہ اور دلکش تھا. اس کے لیے دل اس وقت بگڑے ڈالنے کا چاہ رہا تھا. قبول اور ایجاد کی رسم ادا ہوئی. ہر طرف مبارک اور سلامتی کا شور اٹھا. قلم ہاتھوں سے پھسل گیا. سب کی میلی جولی آوازیں اس کی سماعتوں سے گزر رہی تھی. ایک دم چکر آنے آنکھوں کے سامنے گول گول گندلے دائرے بننے لگے. سارا منظر دھندلا سا لگا تھا. آنکھیں دھیرے دھیرے بند ہوتی چلی گئی تھی اور اعصاب شل ہو گئے تھے اور وہ ہوش سے بیگانہ ہو گئی تھی. اسے معلوم نہیں تھا کہ وہ کتنی دیر ہوش سے بیگانہ رہی. ابھی پوری طرح حسیات بیدار نہیں ہوئی. سوئی جاگی کسی کیفیت اس پر حاوی تھی. اپنی مترنم آنکھیں کھولنے کی کوشش میں ہلکان تھی. سر پر بھاری سب بوجھ تھا. گویا دل و دماغ اس کا آتش فشاں کی مانند پھٹنے کو تھا. غم کسی کیفیت سے 2 4 وہ یہ بھی غور نہیں کر پائی تھی کہ اس کا نکاح کس سے ہوا ہے. نہ ہی اسے اس سے غرض تھا. یاد تو بس اتنا تھا کہ قاضی صاحب کے دریافت کرنے پر اسے سارا ہلا دیا تھا. نکاح نامے پر دستخط کرتے ہوئے بھی اس کا ذہن اس قدر معاف تھا کہ اندازہ نہ ہوا تھا کہ یہ کیا درج کیا ہوا ہے. جس شخص کے ساتھ وہ اپنی نئی زندگی کی شروعات کرنے والی تھی اس کے نام پر بھی دھیان نہیں دے پائی تھی. حسیات بیدار ہوئی تو سب سے پہلے اسے نامانوس سی جگہ کا احساس ہوا تھا. کمرے میں جانے کے لیے دروازے کے ناؤ پر ہاتھ رکھا ہی تھا کہ اب اچانک وہ سب ٹولے کے ساتھ وہاں پہنچے تھے. چل بھائی شارق پیسے نکال. دروازے کے آگے سے وہ اسے ہٹاتے ہوئے خود دروازے کے بیچم بیچ کھڑے اس کا راستہ روک کر باہم ملی 2 انگلیوں کے اشارے سے حاکمی انداز اپنائے کہہ رہے تھے جسے شارق اسے قرضے میں ڈوبا ہوا ہو. ابے وہ کون سے پیسے؟ بھویں سکیڑ کر نہ سمجھ آنے والے انداز میں اسے دیکھا. عماد ہٹو یہاں سے, یہ دروازہ
رکوائی کی رسم ہمارے ہاں ہوتی ہے، وہ سب اماد کو پیچھے کرتے ہوئے خود دروازے کے آگے کھڑے ہو گئے تھے۔ یا وحشت، یار یہ کون سی فضول رسم ہے؟ وہ پہلے ہی ان سب رسموں کے سلسلے میں بہت گھبراتا تھا۔ شارق بھائی، یہ بھی ایک رسم ہے، جب آپ ہمیں ڈھیر سارے پیسے دیں گے جبھی ہم آپ کو اندر جانے دیں گے، پریشا نے لوٹ مار انداز میں کہتے ہتھیلی اس کے آگے پھیلائی۔ لو بھائی بتا خوری شروع، تم چپ رہو، تم سے بات نہیں ہو رہی۔ پریشا نے وہیں کھڑے ماں تو گھورا تھا، ویسے ہی معصوم بندہ ذہنی اذیت کا شکار ہے، اور ابھی مجھے کمرے میں قدم رکھتے ہی محترمہ کے آنسو کے سلابی ریلے سے بھی گزرنا ہے۔ اب یہ سب بھی اس کی طرح گہری سانس ہوا میں خارج کرتے ہوئے وہ ان سب سے مخاطب ہوا جس میں رابعہ، حریمہ، پریشا، ایشل اور توبہ عروہ شامل تھی۔ شارق بھائی، وہ آپ کا مسئلہ ہے، اس سے پہلے سلابی ریلا آپ کے نقصان کا باعث بنے، آپ بس ہمیں جلدی سے پیسے دے دیجیے۔ شارق نے سائڈ پاکٹ سے والیٹ نکال کر پریشا کی ہتھیلی پر رکھ دیا تھا۔ ہرے، اور وہ چاروں خوشی خوشی وہاں سے اڑ گئی تھی۔ اب وہاں صرف رابعہ، حریمہ موجود رہ گئی تھی اور ارزم جو ابھی آیا تھا۔ شارق، تم پہلے ہی اسے بہت ہرٹ کر چکے ہو، مزید کوئی ڈرامہ نہیں، ورنہ میں ابھی تمام گھر کے بڑوں کو تمہارے یہ سب کیے گئے کے بارے میں بتا دوں گی۔ مجھ سے مزید کوئی توقع مت رکھنا، اور جو تمہیں حادثہ شریف اور معصوم سمجھتے ہیں۔ حریمہ کا انداز خفگی لیے ہوئے تھا۔ کیا ہو گیا ہے آپی، تھوڑی تو میری عزت رکھ لیں، وہ سب واقع مجھے معصوم سمجھتے ہیں۔ حریمہ کی خفگی خاطر میں لاتے ہوئے وہ شوق لہجے میں ارزم کو آنکھ مارتے ہوئے بولا، اور شارق، میری دعائیں تیرے ساتھ ہیں، اور ویسے بھی تو جتنا ہے کہ محترمہ صرف تیرے معاملے میں غصے کی تھوڑی تیز ہے، اس لیے حفاظتی اقدامات کے ساتھ محتاط انداز میں اندر کمرے میں قدم رکھیو، کیونکہ کوئی بعید نہیں کہیں وہ شادی کی پہلی رات ہی تیرا سر نہ پھاڑ دے، اور کہیں تو ہمیشہ کے لیے اپنی یادداشت سے ہاتھ نہ دھو بیٹھے۔ ہنستے ہوئے اس کا کندھا تھپتھپاتے ہوئے کہہ رہا تھا، ارزم تم مجھے ڈرا رہا ہے؟ شارق، میں صرف اتنا کہنا چاہوں گی، کسی نے جان سے پیاری بیٹی اللہ نے تمہیں نکاح میں دی ہے تو تم اسے محبت اور عزت سے پیش آنا۔ رابعہ کی سنجیدگی سے کہنے پر وہ مؤدب انداز سے سر ہلا کر کمرے کی راہ لے گیا تھا۔ دروازہ دھکیل کر اس نے تازہ پھولوں سے مہکتے ہوئے کمرے میں قدم رکھا تھا۔ انتظار کی گھڑیاں اتنی طویل نہیں ہو پائی تھی جب اسے دروازہ کھلنے اور بات بند کرنے کی آواز آئی۔ فرش پر تازہ گلابوں کی پتیوں کی روش بنائی گئی تھی جس کا اختتام بیڈ تک تھا۔ کمرے کے وسط میں رکھا کنگ سائز جہازی بیڈ کے چاروں اطراف میں گلابوں کی لڑیوں نے ڈانپا ہوا تھا۔ گلابوں کی محصور کن مہک کمرے کی پوری فضا میں بکھری ہوئی تھی۔ کمرے کے اندر آنے والے نقوش کی آہٹ محسوس کرتے ہوئے وہ نیم دار پوزیشن میں بیٹھی سیدھی ہو کے بیٹھی تھی۔ سرخ زرتار آنچل کے گھونگھٹ کے حالے میں جھکا چہرہ مزید جھک گیا تھا۔ اسے گھٹن محسوس ہو رہی تھی اور سر ابھی بھی چکرا رہا تھا۔ آنکھیں زور سے میچ نہیں تھی جس سے چند قطرے ٹوٹ کر خاموشی سے رخسار پر بہہ نکلے تھے۔ جس کا کمرے میں قدم رکھتے ہی آنسو کے سلابی ریلے سے گزرنے کا خیال تھا وہ فی الحال غلط ثابت ہوا تھا، کیونکہ یہاں تو بوندا باندی کے بھی اثار نہیں تھے، گویا ماحول میں اطمینانیت سی تھی۔ دلی مسرت پر چہرہ خوشی سے کھلے جا رہا تھا۔ وہ اپنے بھاری قدم اٹھاتا ہوا بیٹھ کے قریب آیا تھا جہاں اس کی محبت بیوی کی حیثیت سے براجمان تھی۔ چند لڑیاں سائڈ پر کرتے ہوئے وہ اس کے مقابل قریب ہی جا بیٹھا۔ سنا ہے مجھ سے منسوب ہونے کے بعد تم خوشی سے بے ہوش ہو گئی تھی؟ اس کا پورا وجود جیسے سماعت بنا ہوا ہو۔ وہ یکدم اس کی آواز پر چونک اٹھی۔ یہ آواز! اس لمحے اس میں اتنی تاب نہ تھی کہ سر اٹھا کر ایک نظر اسے دیکھ لے۔ مانتا ہوں میں پہلے سے کہیں زیادہ خوبصورت اور خوبرو ہو گیا ہوں، لیکن تمہارے دیکھنے سے مجھے بالکل نظر نہیں لگے گی۔ اس کا انداز شوخی لیے ہوئے تھا۔ جیسے ہی اس نے اپنے اندر اٹھنے والے اندیشوں کے خدشے کا تحت جھٹکے سے سر اٹھا کر اپنے مقابل بیٹھے شخص کو دیکھا، پھر جیسے سانسیں منجمد ہو گئیں۔ آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ سرخ انگارہ لب جو کب سے کسی کشمکش کے باعث ایک دوسرے سے پیوست تھے، مشکل ان سے یہ چند الفاظ سرگوشی نما انداز میں ادا ہوئے۔ سوال کے ساتھ آنکھوں میں بے شمار سوال در آئے تھے۔ وہ بے یقینی سے اسے دیکھ رہی تھی جیسے اس کی آنکھیں دھوکہ دے رہی ہوں۔ وہ مجسم اس کے سامنے تھا۔ ارے تم بھی کتنے بیوقوفانہ سوال کرتی ہو۔ میں یہاں نہیں آؤں گا تو کہاں جاؤں گا؟ مسکراہٹ تو اس کے چہرے سے جدا ہی نہیں ہو رہی تھی۔ اس لمحہ وہ لہنگا سنبھالتی ہوئی تیزی سے وہ بیڈ سے نیچے اتری تھی۔ میں نے پوچھا ہے آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ آپ کے وہی سوال اس نے تیز لہجے میں دہرایا تھا۔ اس وقت یہاں میرے شوہر کو ہونا چاہیے تھا۔ اس کا ذہن جو دلیلیں پیش کر رہا تھا اس وقت وہ سب یقین کرنے کے بالکل حق میں نہیں تھی۔ گہری سانسیں بھر کر وہ بیڈ سے اٹھا تھا اور اس کے مقابل حائل ہوا تھا۔ ارے اتنا غصہ اپنے نئے نویلے اور معصوم شوہر سے؟ شوہر؟ اس نے اچنبے سے اسے تیز نظروں سے دیکھا۔ میں ہی تمہارا شوہر نامراد، تمہاری شادی مجھ سے ہی ہوئی ہے۔ پرسکون انداز میں ادا کیے گئے شاعری کے الفاظ اس کے سماعتوں پر کسی بم کی طرح پھوٹے تھے۔ یہ کوئی اعتراف تھا؟ جھوٹ! اور خبردار جو آپ نے مجھ سے جھوٹ بولا تو میری شادی رضا سے ہوئی ہے۔ اس وقت سہرانہ آنکھوں میں سے آگ برسانے والی شعائیں نکل رہی تھی۔ پلیز کول ڈاؤن جانم۔ چند قدموں کا فاصلہ بور کر کے اس نے اسے اپنے حصار میں لینا چاہا تھا۔ وہ ایک دم سرعت سے پیچھے ہٹی تھی۔ یہ کیا حرکت ہے؟ پیچھے ہٹے اور آپ اس قدر گر سکتے ہیں میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ وہ نفرت سے پھنکاری۔ گناہ کار تو مت کرو یار، شوہر ہوں تمہارا، شرعی حق رکھتا ہوں تم پر۔ یہ کیا بار بار شور لگا رکھا ہے آپ نے؟ میں نے کہا نا میری شادی رضا سے ہوئی ہے، نہ کہ آپ سے، سمجھ نہیں آتا؟ اور اگر یہ مذاق ہے تو میرا اور آپ کا کوئی مذاق نہیں ہے، اس لیے یہاں سے ابھی کے ابھی پلیز چلے جائیے ورنہ میں لحاظ نہیں کروں گی۔ وہ انگلی اٹھا کر تنبیہ کر رہی تھی۔ اس کا وجود لرزرا رہا تھا۔ چہرے پر ضبط کی انتہا سے سرخی غالب آنے لگی تھی۔ کہاں اس کے سامنے اس کی خاموشی نہیں ٹوٹتی اور آج نہ جانے کہاں سے اس کے اندر اتنی ہمت مجتمع ہو گئی تھی۔ اگر آپ اپنے اس گناہ گار شوہر کو چند باتوں کی تفصیل گوش گزار کرنے کی وضاحت دینے دیں گی تو آپ کا بہت مشکور ہوں گا۔ اس کے برعکس شارق نے نرمی سے بات کا آغاز کیا۔ مجھے کسی بات کی وضاحت نہیں چاہیے۔ وہ سب کا انداز میں دوبدو ہوئی۔ لیکن مجھے ہر بات پھر بھی کلیئر کرنا ہوگی۔ پہلی بات، سچ میں تمہارا شوہر ہوں یار، مشکوک تو نہ بناؤ مجھے۔ شارق نے اس کے شانے پر ہاتھ رکھ کر اسے سمجھانا چاہا جسے وہ غصے سے جھٹک گئی۔ کچھ دیر قبل میں نے ہی تمہارے تمام جملہ حقوق تمام گواہوں اور دنیا والوں کے سامنے اپنے نام کروائے ہیں اور اس میں آپ کی بھی رضامندی شامل تھی۔ اب کی اس کی آنکھیں مزید حیرت سے پھیلی تھی۔
सुर्ख नम आंखें जो भी खुश बिना हो पाई थी कि फिर उनमें नमकीन पानी हलकूरे लेने लगा था। ये इंकशाफ उसकी हवास मुख्तल कर गया था, जो शायद वो अभी भी यकीन करने के हक में नहीं थी। ये था उसका हमसफर। हैरानी हसरत से वो बिल्कुल चुप बेतासुर निगाहों से उसे देखे गई। सच कह रहा हूँ, और तुमने ही तो कहा कि हमारे दरमियान कोई मजाक नहीं। तुम खुद ही सोचो, फिर मैं इस तरह का मजाक क्यों करूंगा? न जाने वो किन सोचों के भंवर में फंसी, किस कश्मकश अपने अंदर होने वाली जंग नबर्द आजमा रही थी, जब उसने उसका ध्यान खुद पर ना होते देखकर उसे अपनी जानिब खींचा था, जिससे वो उसके चौड़े सीने से टकराई थी। ये क्या बदतमीजी है! गैर मुतवक्का उफ्तादा पर्दा वो मुश्किल खुद को संभाल पाई थी। छोड़े मुझे! धड़कनों में एकदम भूचाल सा आया। उसकी कोलोन की खुशबू सांसों की तपिश से वो हरासा होकर उसी गिरफ्त में मचलने लगी थी। उसे एहसास ही नहीं था कि वो उसके इतने करीब खड़ी उसका चैनो सुकून बर्बाद करके धड़कनों पर तलातुम बर्पा कर रखा था। घनी मूछों तले अनाबी लबों पर महफूज कुन मुस्कुराहट दबाए वो पुरशौक नजरों से उसके दिल नशी सरापे का जायजा ले रहा था, जैसे उस पर बरसते हुए अपने दुल्हनापे का भी लिहाज नहीं था। लम्हा ब लम्हा वो उसे गाइल कर रही थी। होख्वार नजरों से उसे देखते हुए वो उसके सीने पर अपने नाजुक हाथों का दबाव डालकर उस मजबूत गिरफ्त से निकलने की जान तोड़ कोशिशें कर रही थी, जो वो गिरफ्त तंग पे तंग करके मुसलसल नाकाम बना रहा था। और मैं ही रजा हूँ, शारिक रजा उर्फ तुम्हारा बोंगा, वल्द अहमद मुर्तजा। वो जो हमने खोया वो तो धोखा था, पर जो आपको मिला उसे शहमात कहते हैं। उसकी अगली बात पर वो सख्त मजामत तर्क करके वो फटी फटी आंखों से उसे बेयकीनी से देखने लगी थी। वक्त जैसे थम सा गया, जिंदगी सख्त हो गई, धड़कनें रुक सी गई थी। ये अल्फाज उसके पैरों तले जैसे जमीन खींच ले गए थे। बोंगा जेर लब दोहराया गया। उसी लम्हे वो रंजो आलम की कैफियत से दो चार उसका हसार तोड़ कर लड़खड़ाते कदमों से पीछे हटी थी और जाके दीवार से नस्ब वार्डरोब पर लगी थी। अब यकीनन तुम्हें यकीन नहीं आ गया कि मैं वही हूँ, राइट? समझने के अंदाज में सारी हिलाते हुए वो कदम कदम चलता हुआ उससे कुछ 2 कदम की दूरी के फासले पर कुछ करीब हुआ था, और दोनों हाथ वार्डरोब के दाएं बाएं जमाए झुककर उसकी कांच आंखों में अपनी सियाह आंखें गाड़े तफाखुर भरे अंदाज में कहते साथ होले से उसका रुखसार भी छुआ था। अब फिर वो पूरी तरह से उसके हसार में थी। फिर झूठ क्यों कि ऐसा हो ही नहीं सकता। आप और उसका कोई मैच नहीं, और आप उसे कैसे जानते हैं? सब कुछ मनकशफ होने पर भी वो अब भी बेयकीनी का मुजाहरा कर रही थी। इसकी बात पर वो सर झटक कर हंस दिया। लब भींचने खतरनाक तसरा से वो उसे हंसते हुए देख रही थी। इस हंसी की तो वो दीवानी थी, लेकिन अब वो उसे हंसते हुए सख्त जहर लग रहा था। एहसास तौहीन से जल कर फना हो रही थी। सारा मेकअप तो पहले ही बेजान आंसुओं के जरिए बह गया था। दराज जुल्फों की आवारा लिटे जोड़े में से निकलकर चेहरे के दाएं बाएं झूल रही थी। मांग टीका भी ढीला हो गया था, माथे पर झूल रहा था। चेहरे पर सुर्खी के साथ रुखसारों पर आंसू के कतरे सफेद चमकते मोतियों के मानी ठहरे हुए लग रहे थे। छोटी सतवा नाक पर सुनहरी नथ का अभी भी डेरा था। 1 सेकंड पहले तुम मुझसे इतनी इज्जत से पेश ना हो। सच में बहुत अजनबी सी लग रही हो मुझे। आपसे मुखातिब करते हुए तुम्हारे मुंह से वही बोंगा सूट करता है। मसनूई बेचारगी से वो उसके चेहरे पर आई लिड को पीछे करते हुए बोला था। अब मैं ज्यादा सस्पेंस क्रिएट नहीं करूंगा, सीधा सीधा ये सब करने का मकसद बयान करूंगा, और तुम भी थोड़ी देर के लिए अपना ये जलाली रूप साइड पर रखते हुए तहम्मुल का मुजाहरा करते हुए मेरी सारी बात सुनोगी, ओके? उसने आजिज़ी से गुजारिश की। इधर बैठो। अपने हसार से ही शारिक ने उसे बेड पर बैठने का इशारा किया था। मुझे नहीं बैठना। उसके सीने पर हाथ रखकर उसे पीछे धकेल कर वो चीखी थी। जिस हिसाब से आज तुम चीख रही हो, लगता है मुझे बहरा करके ही दम लेना है। कानों में उंगलियां ठूसते हुए वो मुंह बसोर कर बोला, बकवास बंद करो अपनी। उसने तासुब से उंगली से पेशानी मली थी। जैसा उसने सोचा था वो उसे आराम से संभाल लेगा, मगर अब ये सब उसे इतना आसान भी नहीं लग रहा था। अलबत्ता उसे हालात साजगार होने के बजाय बिगड़ते हुए दिखाई दे रहे थे। यार, मुझे तो लगा था थोड़ा बहुत गुस्सा करोगी फिर बात संभल जाएगी, लेकिन नहीं, मुझे तो लगता है तुमने कसम खाई हुई है पूरी रात मुझे अपनी अदालत के कटहरे में खड़ा रखने की। जब बंदा कब से तुम्हारे साथ इतने आराम से पेश आ रहा है, उसका मतलब ये थोड़ी है कि तुम सामने वाले का जब्त आजमाती रहो। वो न चाहते हुए भी भड़क उठा था। उसकी आवाज इतनी करहत थी कि एकदम वो सब भुलाए सहम कर बेड के किनारे पर टिक गई थी। गुलाबी चेहरा गुस्से और नाराजगी से फूला हुआ था। गुड गर्ल। उसके नाभी लबों की दबी हंसी मिन्हत से मफी ना रही थी। वो खुद भी रुख उसकी तरफ किए वहीं बैठ गया था। बेसाख्ता वो थोड़ा आगे को खिसकी थी, जिसका शायरी ने कोई खास नोटिस नहीं लिया था, हालांकि वो उससे खासा फासले पर विराजमान था। अब बताओ कहाँ से बात का आगाज किया जाए? तुम्हें मेरे मुतालिक कहाँ कंफ्यूजन पेश आ रही है? तुम हो कौन सर शारिक, बोंगा शारिक या रजा मुर्तजा? यही कंफ्यूजन थी जिससे वो उलझन का शिकार थी। इस पर एक बार फिर से उसकी हंसी छूटी थी। अगर तुम अब हंसे न, कसम से दांत तोड़ दूंगी तुम्हारे। वो चीट कर बोली। अच्छा अच्छा, सॉरी। जल्दी हंसी को ब्रेक लगाया था। तीनों मैं ही हूँ, तुम्हारा कजन, तुम्हारे साथ शारिक और रजा मुर्तजा, जिससे तुम्हारा निकाह हुआ है। मतलब वो नासमझी से उसे देख रही थी। वो जज्बाती थी। वो ये बात जानता था सबके लिए या सिर्फ उसी के लिए? वो मुस्कुराया। तुम्हें शुरू से ही मेरी जात से कोई रगबत नहीं थी, इसलिए बेखबरी का मुजाहरा कर रही हो शायद। अगर तुम्हें मुझसे गर्ज होता तो तुम्हें पता होता कि मेरा पूरा नाम क्या है। खैर, माई फुल नेम इस शारिक रजा अहमद है, और बाबा का फुल नेम अहमद मुर्तजा है। जहां तक उसे शारिक की बातें कुछ कुछ समझ में आई थी, उसके अंदर अजीबो गरीब उबाल उठ रहे थे। उसे लग रहा था वो खुद को वो मुश्किल संभल रही थी, यकदम फट पड़ेगी। उसकी आंखों में खुद की वजह से आए गए आंसू अब उसे दुख में कर रहे थे। तुम किसी का कत्ल करके कैसे सुकून से जी सकती थी? तुम्हें इतना सा भी मुझ पर रहम नहीं आया? मेरे साथ जुल्म करते हुए तुम मेरा इश्क नहीं जुनून बन गई थी। किस तरह भी तुमको पाना था बस।
میں کسی کی قاتل نہیں تھی، بے دردی سے رخسار رگڑتے ہوئے وہ ہچکیوں کے درمیان میں بولی۔ تم قاتل ہی تھی میری جان اور دل کی بنا کوئی کیسے زندہ رہ سکتا ہے؟ تم نے کبھی یہ سوچا؟ اور جب تم نے صرف میری شرافت دیکھی تھی، لیکن تم یہ نہیں جانتی تھی کہ اپنی چیزوں کو کس طرح بھی حاصل کرنا جانتا ہوں میں۔ وہ ایک لمحے کے لیے بھی اس کے چہرے سے نظریں نہیں ہٹا رہا تھا۔ ہاں لیکن میں کوئی چیز نہیں تھی، محبت تو تھی نا، میرا دل صرف تمہارا تمنائی تھا۔ اس کی گود میں دھرا نازک ہنائی ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیتے ہوئے وہ اسے اپنے جذبات سے آشکار کر رہا تھا۔ اس کی حدت برے لمس نے جیسے اس کا سانس روک دیا تھا، لیکن کوئی اتنا کیسے بدل سکتا ہے؟ وہ گم سم سی بے یقینی سے اس کا چہرہ تک رہی تھی۔ جواباً وہ کندھے اچکا کر مسکرا دیا تھا۔ تم انتہائی دھوکے باز انسان ہو۔ دوسرے لمحے وہ نفرت سے اس کا ہاتھ جھٹکی ہوئی گھرائی تھی اور دور جا کھڑی ہوئی تھی۔ مطلب کہ تم نے میرے ساتھ ایڈونچر کیا؟ مجھے اپنی طرف مائل کرنے کے لیے آنکھوں میں مچلتی نمی پھر مچل مچل کر اس کے گال بھگونے لگی تھی۔ وہ بھی اس کے سامنے جا کھڑا ہوا تھا۔ تم نے مجھے دھوکے سے حاصل کیا، یہ کیسے کر سکتے ہو تم؟ اس وقت اس کے چہرے پر اتنی اذیت رقم تھی کہ شاعری کا دل اس کے آنسوں بھری شکوہ کناں نظروں سے عجیب کیفیت سے دوچار ہوا۔ تم نے ہی مجبور کیا تھا مجھے یہ سب کرنے کو۔ وہ ہاتھ جلا کر بیزاری سے بولا۔ شارق رضا احمد، تم مجھ سے دھوکے سے نکاح تو کر ہی چکے، لیکن تمہیں یہ سب بہت مہنگا پڑے گا۔ ہاں غریبی کی وجہ سے میرا سستی چیزوں سے بہت پالا پڑا ہے، شکر ہے اب کچھ مہنگا دیکھنے کو تو ملے گا۔ وہ پھر شوق ہوا۔ اس کے برجستہ جوابی کارروائی پر وہ لب کچل گئی تھی۔ شارق احمد، اب تم ان سب کے نتائج کے بھی خود ذمہ دار ہوگے، کیونکہ اب میں تمہیں تمہاری جان سے انجان بنانے میں دیر نہیں لگاؤں گی۔ اس کے تیور یخلقت بدلے تھے۔ اب تو ہمیں آپ کے خوبصورت ہاتھوں سے اپنی جان گنوانے میں بھی کوئی آر نہیں۔ وہ دل فریبی سے بولا تھا، وجہ چہرے پر ابھی بھی شرارت کی چمک تھی۔ اگلے ہی لمحے وہ تیزی سے اس کے دائیں جانب سے گزرتے ہوئے آگے بڑھی تھی اور جا کے بیڈ کے سائڈ ٹیبل کی جانب رکی تھی۔ وہ یکدم سے جدا ہو کے چونکا تھا۔ وہ وہاں سے اپنے مطلوبہ چیز اٹھا کر لبوں پر شاطرانہ مسکراہٹ لی اپنی انگارہ گیری پلکوں کو بے دردی سے رگڑتے ہوئے جھٹکے سے پلٹی تھی۔ جیسے ہی اس کا توازن بحال ہوا، اس نے دیکھا منہل کے ہاتھ میں ایک کانچ کا ڈیکوریشن پیس تھا۔ چھٹی حس نے اسے خطرے کی گھنٹی کا احساس دلایا تو گردن میں ڈوب کر ابھرتی گلٹی واضح ہوئی۔ وہ ساختو جامت کھڑا اسے دیکھ رہا تھا۔ نو نو منہل، اس کا ارادہ بھانپتے ہوئے وہ سختی سے اسے وارن کر رہا تھا۔ منہل نے وہیں کھڑے ہو کر شارق پر وار کیا تھا۔ اس سے پہلے وہ پیس فضا میں ٹھہرتا ہوا اس کے سر پر آ کر لگتا اور ارزم کی بات سچ ہوتی، اس نے اپنا چہرہ بچاؤ کی خاطر جلدی نیچے کیا تھا اور وہ پیس پوری قوت سے دبا پر لگ کر کرچیوں میں بٹا فرش پر پڑا اپنی موت پر نوحہ کر رہا تھا۔ شکر ہے بچ گیا، اطمینان بھری سانس خارج کرتے ہوئے اس نے سر اوپر اٹھایا تھا۔ انسان کو اب اتنا بھی فرمانبردار نہ ہونا چاہیے۔ میں تو بس مذاق میں کہا تھا، لیکن مجھے نہیں پتا تھا کہ تم سچ میں مجھے جان سے مار دینے پر تل جاؤ گی۔ اپنا وار خالی جانے پر وہ لبوں کو سختی سے ایک دوسرے میں بھینچے نفرت سے اسے دیکھ رہی تھی۔ بس اتر گیا غصہ یا ابھی بھی کچھ ارادے ہیں؟ وہ اس کے قریب ہوا تھا، وہ اس کے کان کی طرف جھکا تھا۔ دور ہو مجھ سے۔ اس کا قرب اختیار کرتے ہی وہ اسے دھکا دے کر چیخی تھی۔ سب کی طرف سے مجھ سے جھوٹ بولا گیا، سب اس کھیل میں شامل تھے۔ اتنی آسانی سے وہ کیسے بیوقوف بن سکتی تھی؟ اسے رہ رہ کر خود پر تاؤ آ رہا تھا۔ الٹا ہی کھیل ہوا تھا اس کے ساتھ۔ اس کی آنکھیں پھر سے پانیوں سے چھلک آئیں۔ بے بسی کا کتنا گہرا احساس تھا اس کے چہرے پر۔ ہاتھوں میں چہرہ چھپائے وہ سکس اٹھی تھی۔ وہ اسے دکھ نہیں دینا چاہتا تھا اور نہ ہی اسے اتنا رلانا چاہتا تھا، لیکن یہ خطا اس سے سرزد ہو چکی تھی۔ اب مداوا بھی اسے ہی کرنا تھا، لیکن وہ موقع تو دے۔ تمہیں بے وقوف بنانا کوئی مشکل کام تو نہیں تھا، وہ ہنس کر بولا۔ پھر بھی تم نے اچھا نہیں کیا میرے ساتھ، مجھے تم سے قطعی امید نہیں تھی۔ وہ قہر برساتی نظروں سے اسے گھورتے ہوئے بولی، یار پہلے تو تم مجھے ایسے مت دیکھو، سچ میں اگر میں ایک بار بہک گیا نا، پھر سنبھالنا مشکل سے مشکل تر ہو جائے گا۔ پھر بعد میں اعتراض مت کرنا۔ آنکھ ونک کرتے معنی خیزی سے کہتے سائڈ ٹیبل کی ڈرا میں جھک گیا تھا۔ تم ایک انتہائی گھٹیا انسان ہو۔ اس کی بات مفہوم سمجھتے ہوئے سرخ پڑی تھی۔ جانتا ہوں، بتانے کا شکریہ۔ اس نے ڈرا میں سے چھوٹا سا مخملی باکس نکالا تھا جس میں سے چکمگاتی ڈائمنڈ رنگ تھی۔ اس میں لگے ننے ننے سے زرکون ایک قطار میں شعاع مار رہے تھے۔ یہ تمہاری رونمائی کا تحفہ ہے، کیسا لگا؟ وہ باکس اس کی طرف بڑھائے پوچھ رہا تھا، جو ہنوز ابھی تک اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ اس کی طرف سے کوئی جواب نہ پا کر اس نے کندھے اچکائے، پھر باکس سے انگوٹھی نکال کر زبردستی اس کے بائیں ہاتھ کی تیسری انگلی میں سجا دی تھی۔ اب زیادہ پیاری لگ رہی ہے، اور ہاں، اسے کبھی اتارنے کی حماقت بھی نہیں کرنا۔ وہ مصنوعی سرد لہجے میں بولا، تمہاری ہمت جو مجھے دھمکی دو؟ ہاں؟ وہ شعلہ جوالا بنی بھپری تھی۔ ادھر آؤ سر پھری لڑکی۔ شارق نے اس کا غصے کا کوئی خاص نوٹس نہ لیتے ہوئے اسے بازو سے پکڑ کر اپنے گلے لگایا تھا۔ اب کہ اس نے اس کے اسرار سے نکلنے کی کوئی مزاحمت نہیں کی تھی، تھک کر وہ اسے کندھے پر سر رکھ کر پھوٹ پھوٹ کر رو رہی تھی۔ منہل کا ہچکیاں لیتا وجود اس کے بازوؤں میں تھا۔ اپنی دھڑکنوں میں اس کے دھڑکنوں کا شور محسوس کر کے سکون کی لہر خود میں سرایت ہوتے محسوس کر رہا تھا۔ مجھے اس گھٹیا پلاننگ کا حصہ بنا کر میرا تماشا بنایا گیا ہے۔ ایک بار پھر انداز کی تلخی لبوں لہجے میں دہرائی تھی۔ کھیل کھیلا تھا، مانتا ہوں یار، اور ویسے بھی اس خرافاتی کھیل کا مائنڈ آنر ارزم تھا۔ اس بے ذرا سے جھوٹ نے مجھے محبت کی جنگ میں فتح دلوائی ہے۔ میں تو اس کا بڑا مشکور ہوں۔ تو میری محبت کے ساتھ ضد بھی تھی، اور اس ضد کے آگے میں تمہیں ہر حال میں حاصل کرنا چاہتا تھا، لیکن اسے تمہارے دیے گئے محبت کے روگ نے میرا ذہن مفلوج کر کے رکھ دیا تھا۔ سمجھ ہی نہیں آتا تھا کہ کیسے تمہیں حاصل کروں، اور اگر یہ کھیل نہ کھیلا جاتا تو تم آج میری دلہن نہ بنی ہوتی۔ آج میری محبت میرے نکاح میں ہے، اس کا مطلب میں یہ سمجھوں تم نے مجھ سے انتقام لیا؟ نہیں، ایسا ہرگز نہیں ہے۔ انتقام دشمنوں سے لیا جاتا ہے، ہاں، اس میں کوئی شک نہیں کہ تم میرے عشق کی دشمن تھی، لیکن جن سے محبت ہو ان سے انتقام بالکل نہیں لیا جاتا، اور میں چاہنے کے باوجود بھی تمہارے ساتھ ایسا کچھ نہیں کر پایا، اور میں بھلا اپنی محبت سے کیسے انتقام لے سکتا تھا؟ ہاں، تم اسے خوبصورت انتقام سمجھ سکتی ہو۔ اس کے لہجے میں اتنی ملامت تھی، منہل کو لگا ایک طلسم سا اس کے گرد بند
दिया गया हो, सांसें भी उस वक्त रुकावट बनी तो ये तिलिस्म टूट जाएगा। ईश्वर परिचय भी आपको पहले से ही जानती थी। अब वही माद वाली बात, मेरे सर पर कोई सिंह नहीं निकल आए थे जो सब मुझे पहचानने से इनकारी होते। अफसोस सिर्फ उनमें एक ही तुम थी जो मुझे नहीं पहचान पाई। वो नरमी से उसके बाद सुला रहा था। अगर मुझे पता होता मेरा प्रपोजल आपसे आया तो कभी इनकार नहीं करती और सोचने के लिए एक दिन का वक्त भी नहीं लेती। माफ करो बीवी, मुझे फिर से रद्द होने का कोई शौक नहीं था, इसलिए मैंने ये तरीका अपनाया। ईशर मुझे बिजनेस पार्टी वाले दिन सब बता चुकी थी कि तुम मेरे बारे में क्या फीलिंग्स रखती हो। तुम्हारा मेरी मोहब्बत के जाल में दांस्ता फंस जाना भी मेरे लिए खूबसूरत इंतक की एक कड़ी थी। लेकिन मूवीज या सीरियल में जब भी देखा एक विलन ऐसा जरूर आता है जिसके रोल से हीरो हीरोइन की लव स्टोरी के दरमियान ट्विस्ट आता है। लेकिन मैंने अपने और तुम्हारे दरमियान ये किरदार खुद क्रिएट किया था। मम्मा पापा तो बहुत खिलाफ हुए थे कि मैं इतना मशकूक क्यों बन रहा हूँ, लेकिन मैंने सरप्राइज का कहकर मामला टाल दिया था। सच नहीं बताया कभी कि मैं ये सब क्यों कर रहा हूँ, और मैं ये भी जानता हूँ कि तुम मुझसे बरगजिश्ता किस वजह से हुई थी। उसकी अगली बात पर वो दूसरे लम्हे वो झटके से उससे अलग हुई थी। अब क्या हुआ? शारिक ने नासमझी से उसे देखा। गर्म स्याह रुखसारों पर फिर फैलना शुरू हो गई थी। शारिक एलिश के साथ उस दिन वाली इतनी उनसियत जानकर सारा मंजर फिर से उसकी आंखों के सामने घूम गया था। ये अज़म की मेहंदी वाले दिन का वाकया है जब तकरीब इख्तिताम को पहुंच चुकी थी। तमाम मेहमान भी रुखसत हो चुके थे। रात के 2 बजे का वक्त था। उसने ईशर और प्रिशे को पुरजोर इसरार पर बड़ी दख्तों से शारी को अपने दिल की बात से आगाह करने के लिए खुद को तैयार किया था। शारी को ढूंढती हुई वो लॉन में आन पहुंची थी जहां सर्वेंट और वेटर लॉन में चीजें हटा रहे थे। एलिश, मुझे लगता है तुम दुनिया की सबसे खूबसूरत लड़की हो। तुम्हें देखकर ऐसा लगता है कि मेरी सांस थम गई। प्लीज मुझे छोड़कर कभी नहीं जाना। मनहूस आवाज पर उसने ठटक कर यहाँ वहां देखा था और उस आवाज का माखुज जाने की कोशिश की थी। जब भी धुंधली सी रोशनी में उसे देहवले दरख्त की ओट में दिखाई दिए जो बेहद करीब थे। वो कोई और नहीं एलिश और उसका सितमगर था। मैं तुम्हारी आंखों का असीर हूँ। एलिश ने दोनों बाजू उसकी गर्दन में हायल किए हुए थे। वो उसकी सुनहरी तराशीदा जुल्फों को छेड़ता हुआ मोहब्बत पाश नजरों से उसे देखता हुआ बोल रहा था, तुम्हें याद है लास्ट टाइम पर हमने डीप हग किया था और जब भी ये अधूरा रह गया था। अच्छा शारिक, अब अपने जज्बात को संभाला। मुस्कुरा कर लह कर कहा गया था, तुम्हारे वजूद की खुशबू ने मुझे बेकाबू कर दिया है। इतना डीप रिलेशन है। मीना ने जल्दी से मुंह पर हाथ रखा ताकि मुबादा कोई सिसकी ना निकल जाए। एक साइड निकाम पर डालकर वो लड़खड़ाते शिकस्ता कदमों से लान की अखबार हिस्से से निकल कर अंदर आ गई थी। उसी वाक्य के बाद वो अहद कर चुकी थी कि वो उसे भूल जाने की पूरी कोशिश करेगी, कभी उसे सोचेगी भी नहीं, और जहां सुमैरा और जोहेब बोलेंगे वहां शादी के लिए रजामंदी दे देगी। हाँ, क्योंकि वो इतना शिद्दत पसंद थी कि छोड़ तो सकती थी पर बांट नहीं सकती थी। फिर चाहे वो कोई चीज हो या इंसान, बस जो उसका था वो फिर मुकम्मल उसका होना चाहिए, और जो थोड़ा सा भी किसी और का है तो फिर वो उसे चाहिए नहीं। फिर वो सब जो मैंने अज़म भाई और ईशर की मेहंदी वाली रात आपको और एलिश के दरमियान देखा, वो सब क्या था? उसे अपनी आवाज किसी गहरी खाई से आती हुई सुनाई दी। क्या वो भी प्लानिंग का हिस्सा था? हाँ, शारिक ने इस बात में सारी लाया था। ये भी एक मंसूबे का हिस्सा था कि मैं तुम्हें शारी से तुम्हारी मोहब्बत से बदगुमान कर देना था, क्योंकि मैं तुमसे ज्यादा तुम्हारी फितरत से वाकिफ था कि तुम अपनी चीजों के लिए कितनी शिद्दत पसंद हो। और फिर रजा मुर्तजा से शादी के लिए हमें भर लो, और देख लो ऐसा ही हुआ। मैं तुम्हारी ये आंसू बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं होते। हाँ, अगर तुम्हें रोने से सुकून मिलता है तो मैं तुम्हें कभी मना नहीं करूंगा। उसकी भीगी अपने हाथ की पुर से साफ करते हुए संजीदगी से बोला, नॉट एग्निस्टिव माइंड, ओके, इट्स जस्ट लाइक अ बेस्ट फ्रेंड। उसकी बिना कहे वो उसकी नजरों का महफूम समझते हुए सर झटकते हुए बोला, वो भी सिर्फ आपको बेस्ट फ्रेंड समझती है क्या? जेन में उठते अनजाने खदशे को उसने जुबान दी। अब मैं इतना हैंडसम हो गया हूँ तो उसके इरादे मेरे लिए बदल गए हों तो इसमें कुछ नहीं कर सकता। वो फिर संजीदगी बड़ी शौकी से बोला। अब वो उसे घूर रही थी। बसा नहीं है तुम्हारे सिवा मेरे दिल में, चाहो तो तलाशी ले सकती हो। उसने अचानक ही बीच का फासला खत्म करते हुए उसका चेहरे हाथ के प्याले में भरते हुए सभी पेशानी पर मुरहसबत की थी। शारी की नजरें बेखौफ थी, वह फितना थी और जज्बात के शरीर एहसास से दुखती हुई लांपी पलके और सुर्ख चमकते रुखसारों के पीछे शर्म और हया के साथ एक शर्मिंदगी से छुपी हुई थी। मैं तुम्हें चाहने के बावजूद कोई सजा नहीं दे सका। मोहब्बत जो थी तुमसे गहरा तंग करके उसे खुद में भींच गया था। मिनल की आवाज जैसे गुम होकर धड़कने उसकी तरह बेताब हुई थी जैसे सीने से दिल अजरत कर देने के दर पे हो। आपकी बेरुखी से बढ़कर कोई कड़ी सजा हो सकती थी भला? बहुत बुरे हैं आप। बेख्तियारी सी कैफियत में उसके लबों से शिकवा फिसल गया। बुरा हूं लेकिन तुमसे कम। बहुत रुलाया है आपने, कमी तो आपने भी नहीं छोड़ी थी। उसकी बढ़ती जसारतों से तंग आकर वो राह फरार का कोई तरीका ना हाथ लगते देखकर उसके सीने में मुंह छुपा गई थी। मीनल और खुद के दरमियान कमरे में रोशनी का वजूद इजाफी जानते हुए वो गूल कर चुका था। तुम्हें जब कभी भी फुर्सतें मिले मेरे दिल से बोझ उतार दो। मैं बहुत दिनों से उदास हूँ, मुझे कोई शाम उधार दो। मुझे अपने रूप के धूप दो के चमक सके मेरे खालो हद। मुझे अपने रंग में रंग दो, मेरे सारे जंग उतार दो। किसी और को मेरे हाल से ना गरज है कोई ना वास्ता। मैं बिखर गया हूँ समेट लो, मैं बिगड़ गया हूँ सवार दो। मेरी वहशतों को बढ़ा दिया है जुदाइयों के अजाब ने। मेरे दिल पे हाथ रखो जरा, मेरी धड़कनों को करार दो। तुम्हें सुबह कैसे लगी कहो मेरी ख्वाहिशों के दियार की? जो भली लगे तो यहीं रहो, उसे चाहतों से निखार दो। वहां घर में कौन है मुंतजिर के हो फिक्र देर सवेर की?
बड़ी मुख्तसर सी ये रात है, इसे चांदनी में गुजार दो, कोई बात करनी है चांद से किसी शाहकुसार की ओट में, मुझे रास्ते में ये ही कहीं किसी कंज गुल में उतार दो। गिलास विंडो से टकरा कर चुन चुन कर अंदर आने वाली सुर्खी माइल नारंगी सूरज की किरणों ने सीधा उसके चेहरे का हाथा किया था। कसमसा कर चंद दिहाई आंखों के साथ उसने करवट बदलनी चाहिए, लेकिन एकदम किसी ख्याल की तरह फट से आंखें खोले थी। आंख खुलते ही पहला मजा देते ही लब मुस्कुरा उठे। वो उसकी मोहब्बतों में निखरी उसके सीने से लगी महव ख्वाब थी। कितनी देर उसने यकीन करने में लगा दिए थे। वाकई उसकी मोहब्बत उसके सामने, उसके पास हम खजा का उजाड़ मंजर थे। उसने छू कर गुलाब कर डाला। 400 बहार उतरी हुई थी, वलीमे की तकरीब पर अरूज पर थी। अपने चेहरे पर तपस्या सी महसूस हुई तो उसने ठटक कर यहाँ वहां देखा था, लेकिन सामने रेस पर नजर पड़ी तो लब भींच लिए। बदले में रेस ने उसे खूबसूरत सी मुस्कुराहट पास की थी। ओहो ना छोरा, भाभी इस जान के जाप को मुझे थमा कर कहाँ चली गई है। राबिया की तलाश में अपनी मतलाशी नजरें पूरे हाल में दौड़ाते हुए 2 साल रोते हुए हादी को संभलने में हलकान हो रही थी। वो उस वक्त सच जंजलाई हुई थी। कंधे से लगा रोता हादी को कभी एक से दूसरे कंधे से लगाती, कभी अपने दुपट्टे में उलझती। लेकिन 2 साल हादी तो शायद उसका जब्त आजमा रहा था, अपनी राग बंद करने में कायल ना था। रोते धोते हादी को गोद में उठाई इधर उधर टहल रही थी कि किस तरह तो भले। हादी प्लीज चुप भी हो जाओ, मैंने कौन सी बहन चुरा ली है जो तुम इतना जोर से रो रहे हो। उसे राबिया से हमदर्दी किसी गुनाह की सजा से कम नहीं लग रही थी। उस वक्त जब उसने कहा था भाभी आप आराम से मेहमानों से मिले, मैं इसे संभाल लूंगी, और राबिया खुशी खुशी अपने लाडले को उसे थमा कर आगे निकल गई थी। और हादी ने जब से ही माँ को ज्यादा देखकर रोना मचाया हुआ था। सबसे ज्यादा गुस्सा उसे रेस पर आ रहा था, जिसकी नजरें वो मुकाबल खड़े अपने दोस्त से हम कलाम होने के बावजूद खुद पर गिरती हुई महसूस कर रही थी। तू बा लाओ हादी को दे दो, मुझे उम्मीद है उसने तुम्हें ज्यादा तंग नहीं किया होगा। राबिया ने मुस्कुराकर कहते हुए हादी को लेने के लिए हाथ बढ़ाया। हादी माँ को देखते ही जल्दी से गोद में चढ़ गया था। जी भाभी सही कहा आपने, बाजू दबाते हुए उसने चेहरे पर जबरी मुस्कुराहट सजाते हुए कहा था, वरना तोबा। उसके याने ने उसके हाथ उखाड़ डाले थे। वो अपने दोस्त को एक्सक्यूज करते हुए सीधा उसी के पास आया था। वो महरून 3 पीस सूट में जाजब लग रहा था। वो जो अब टेबल पर रखे अपने क्लास में झुकी कुछ ढूंढ रही थी। आहट पर उसने निगाह उठाई। आतिशी रंग के कैपरी लॉन्ग शर्ट उसका सरापा खूब जच रहा था। चेहरे के तसरात ने पल भर में नागवारियत इख्तियार की। क्या मसला है, क्यों हर वक्त सर पर सवार रहते हो? मैंने कोई 1000 दफा तुमसे कहा है मुझसे इज्तनाब किया करो, समझ नहीं आती। वो शोला ज्वाला बनी उसके सामने आई थी। चेहरे के बरक्स उसकी आवाज में गुस्से के तासुर था। क्यों, आप क्या कोरोना के मरीज हैं जो मैं आपसे इज्तनाब करूं? मुस्कुराहट दुबारा उसने शरारती अंदाज में सवाल दोहरा। और जहां तक सवाल है मसले का, कुछ समझने के अंदाज में सर हिलाता हुआ पैंट की जेबों में हाथ फंसाए अपनी मगनातीसी गहरी सुरमई आंखों में चमक लिए उसकी भूरी गजाली आंखों में डालते हुए 2 कदम का फासला पार करके करीब हुआ। मेरा मसला मोहब्बत है, तुम मिल जाओ और हल कर दो। सीधी बात जाने मन, मैं बात घुमा फिरा कर करने का आदी नहीं हूं। असल में जब तक मुकाबिल का दिमाग ना घूम जाए तो मुझे बात करने में मजा नहीं आता। लेकिन मैं तुमसे घुमा फिरा कर बात नहीं करूंगा, बस इतना कहूंगा, जब भी तुम्हें देखता हूँ मेरा हार्ट फेल हो जाता है। धड़कने पे काबू हो जाती हैं। तो किसी अच्छे मौलिस से अपना इलाज करवाओ, काफी फाका पड़ेगा। मेरे पास क्यों आए हो? अपनी लिट को उंगली में लपेटते हुए वो तुर्क कर बोली। कैसा समझाऊं मैं तुम्हें, तुम्हारी इन चिरागों ने मेरी नींदें उड़ा रखी है। सच कहता हूँ तुम्हारी इन हसीन आंखों का शिकार हो चुका हूँ। आप मेरा इलाज किसी तबीब के पास नहीं है सिवाय तुम्हारे। अरेज की करार ने उसके रुखसार सुलगा दिए थे। प्लीज इनकार करके मुझ बेचारे का दिल मत तोड़ना अरेज, सैदी मैं दिल नहीं सीधा हड्डियां तोड़ देती हूँ। बोलो मंजूर है? आईब्रोज कर उसे इजाजत चाहिए। मुतालिब लड़की, ये तो गलत बात है ना, पहले दिल पर कब्जा करती हो फिर उसे उसका हक भी नहीं देती। वो मुंह बसोर कर बोला, ठीक है मैं तुम्हें ज्यादा फोर्स नहीं करूंगा क्योंकि हम पठान जबरदस्ती दिनों पर कब्जा नहीं करते, लेकिन हाँ मैं तुम्हारी मसला जवाब का मुंतजिर जरूर रहूंगा। अरे ज्यादा इंसान को खुश रहना चाहिए, खुश फहमी में नहीं। अगर तुम्हें ये लगता है कि मैं तुम्हें हाँ मैं जवाब दूंगी। वो अपनी बात कहकर जाने के लिए पलटा ही था जब उसे काना तूबा की आवाज टकराई। हाँ हाँ, तूबा दा स्टाइल दा कुर्बान दा, आपके तो अंदाज ही निराले हैं, लेकिन मैं फिर भी खुशफहमी में ही रहना पसंद करूंगा। मेरी मोहब्बत तुम्हें जरूर मेरे पास लाएगी। वो कहकर रुका ही था, आगे बढ़ गया था और वहां हक्का बक्का से खड़ी रह गई थी। खुले आसमान के नीचे बेतहाशा जगमगाते तारों के दरमियान चांद अपने आबोताब पर था। चांद की फसोखेज ठंडी मध्यम रोशनी उसकी मोतियाई रंगत अजीब सी रोशनी बख्श रही थी। उसकी कांच की सी सहरा ब्राउन आंखों की पतलियां कुछ और शफाफ कांच की सी नजर आ रही थी। मिनल की महवियत को देखते गहरे सांस भर कर उसने मिनल के ताकुब में उफ पार देखा। सुना है इंसान की नजरें उफ में जब खाक छानती हैं, जब जमीन पर उसका कुछ खो गया होता है। शायद की आवाज पर वो एकदम चौंक उठी थी। खिड़की से बाहर मबूत कर देने मंजर में वो इतनी खोई हुई थी कि उसे पता ही नहीं चला वो किस लम्हे कमरे में आया। आगे बढ़कर शायद ने उसके कंधे थोड़ी पर रख कर नाजुक कमर के गिट पेट पर बाजू बांध लिए थे। इस गैर मुतवक्के उस्ताद पर अचानक धड़कनों में भूचाल आया था। इस वक्त वो पूरे उसके आसार में थी। लंबी पलकों की लर्जिश और दमकते सुर्ख रुखसारों पर मजीद सुर्खी घुल गई थी। उसने अभी तक चेंज नहीं किया था। जेबो आराइश सब वैसा ही था। शायद ने उसे कंधे से पकड़कर अपनी जानिब घुमाया था। ये इतना क्यों शर्माया जा रहा है? मैं तो ऐसे इरादे भी नहीं है अभी। अगर आप अब ऐसे शर्माएंगी तो मसला गंभीर हो जाएगा। उसके चेहरे पर झूलती आवारा लिट को अपनी उंगलियों में लपेटते हुए दीवानावार नजरों से उसके चेहरे के एक नक्श को अपनी आंखों में समोते हुए वो शौक लहजे में बोला, और जरा आप मुझे ये बताएं, मुझसे मोहब्बत करने लगी थी तो बताया क्यों नहीं? शादी के सवाल पर वो एकदम सरपटा सी गई। पहले वो उसे करीब था कि उसे अपनी सांसें रुकती हुई महसूस हो रही थी, और ना ही वो उसे अपनी मजबूत गिरफ्त से निकलने की मजामत की इजाजत दे रहा था। हाँ, ये किसने कहा मैं आपसे मोहब्बत करने लगी थी? आंखें फैला मसनूई हैरत से उल्टा सवाल किया गया। लबों पर शौकी से शरीर मुस्कुराहट रखसा थी। अच्छा तो क्या तुम्हें मुझसे मोहब्बत नहीं है? फिर खफगी से मगर हैरत से सवाल किया गया था।
उसकी शरीर मुस्कुराहट को देखते हुए वो उसकी चूड़ियों से सजी दोनों कलाइयों को नरमी से थाम कर उसकी पुष्प पर ले जाकर अपने मजबूत हाथों में जकड़ चुका था। जी तो क्या कह रही हैं आप? आपको मुझसे मोहब्बत नहीं है? बराह रास्त अपनी आंखों से चमकती आंखों से वो उसकी समंदर जैसी गहरी ब्राउन कांच की सी आंखों में देख रहा था। उसे यूं देखने से घनी पलकों की चिलमिल आरिस पर गिरी थी। नहीं, मैंने तो ऐसा नहीं कहा, झुकी नजरों के साथ ही उसने जवाब दिया था। उसकी शरीर निगाहों से उसके गाल दहक रहे थे। जाने शारिक, मेरी आंखों में देखो, वो सरगोशी में बोला। उसके लिए यही तो सितम था, वो उसकी इन सियाह आंखों में देख नहीं सकती तो जो उसकी आंखों से भी ज्यादा गहरी थी। उसके तक तक करते दिल की धड़कनों ने इतना शोर किया कि वो इतने करीब होने से उसे बखूबी सुनाई दे रहा था। अच्छा, तुम्हें मुझसे मोहब्बत नहीं हुई थी तो क्या आदत हो गई थी? थोड़े से चेहरे का रुख ऊपर किए लहजे में शौक से अंदाज लिए इस्तफसार कर रहा था, जिसकी नजरें हनूज झुकी होने पर उसके फिर सवाल पर नजरें मजीद झुक गई थी। नहीं, ऐसा भी नहीं हुआ था। हमें किसी चीज की आदत जब होती है जब वो हमारे पास मुयस्सर और आप मेरे पास मुयस्सर नहीं है। अच्छा, तो फिर वो हुआ था जिसका ताल्लुक मोहब्बत की नस्ल से ही है क्या, जो हमें किसी एक के अलावा सोचने नहीं देता? हाँ, झुकी आंखों के साथ लबों पर दिल फरेब शर्मीली सी मुस्कान सजाए वो नफी में सर हिला गई थी। तो फिर आपकी इसकी शौकी की जगह हिरानी ने ले ली थी। मिन्हल, मेरी आंखों में देखकर एतराफ करो तो क्या है तुम्हें मुझसे? फिर वही जिद। वो अपने मजबूत हाथों की हथकड़ियां इन नाजुक कलाइयों पर सख्त कर चुका था। कलाइयों पर सख्ती होने की वजह से कांच किसी ब्राउन आंखें पलके उठाकर नाराजगी से उसे देखा था। वो उसी लम्हे गिरफ्त में थोड़ी ढील दे चुका था। बताओ, फिर सवाल। सख्त मुजाहमत के बाद कलाइयां छुड़वा कर पनाह के लिए वो उसके सीने में मुंह छुपा गई थी। उसकी पनाह गाह भी तो वही शख्स था। वो उस हरकत पर गहरा मुस्कुराकर अपने बाजू का घेरा उसके गिर्द बांध चुका था। मुझे आपसे मोहब्बत भी जब होती जब आप मुझे हासिल होते। मुझे तो मोहब्बत से भी ज्यादा पहुंची हुई चीज आपसे। मुझे पहले सिर्फ आपसे चाहत थी रजा, और ये चाहत कब आपके इश्क में बदली मुझे पता ही नहीं चला। मैं आपसे इश्क करती हूँ, लम्हों की बात होती है, और ये शायद उसी तरह हुआ करता है, अचानक से बिना बताए बिना सोचे समझे बेख्तियारी में हो जाने वाला। और मुझे भी इस तरह आपसे इश्क हो गया था। कोई इकरार मोहब्बत इतना भी खूबसूरत हो सकता है, उसे गुमान भी नहीं था। इस खूबसूरत से अमली तराफ इकरार के बाद वो अपनी मोहब्बत की महराज की पेशानी पर सख्त किए उसे बाजू पकड़कर खुद से अलग किए वो सरशारी से उसे ही देख रहा था, जिसके चेहरे पर इकरार की सुर्खियां और हया के रंग बिखरे हुए थे। जाने हयात, मेरी जिंदगी में आने और इसे खूबसूरत बनाने का बहुत शुक्रिया। मोहब्बत फूल होती है, कहो तो फूल बन जाऊं, तुम्हारी जिंदगी का एक हसी असूल बन जाऊं। सुनना है रेत पे चल के तुम अक्सर महक जाते हो, कहो तो अब के बाद मैं जमीन की धूल बन जाऊं कि धूल बन जाऊं। बहुत नायाब होते हैं जिन्हें तुम अपना कहते हो, इजाजत दो कि मैं भी इस कदर अनमोल बन जाऊं। खत्म शुद्ध।